अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद इमरान और आज की इस नशिस्त में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सारे दोस्त खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से और अल्लाह ताला के फजल व करम से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज रमज़ान मुबारक की 8वीं सहरी है और मेरी तरफ से अब सबको 8वीं सहरी बहुत बहुत मुबारक। दोस्तों, मुस्लिम शरीफ में है कि हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक दफ़ा मैं नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिहाद पे गया हुआ था और वापसी पर जब आ रहे थे तो मेरा ऊँट जो था वो बहुत बूढ़ा था और बीमार भी था। तो नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम काफिला आगे निकल गया, मैं पीछे रह गया। तो बार बार नबी करीम पीछे मुड़कर देखते और जब मैं नज़रों से ओझल हो गया तो मेरे नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीछे मुड़कर देखा और बुलंद आवाज से फरमाया, ये बताओ कि जाबिर बिन अब्दुल्ला किधर हैं? तो उन्होंने कहा कि उनका ऊँट बीमार है और वो पीछे रह गए हैं। तो नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया कि थोड़ा आहिस्ता हो जाओ और उनको भी साथ ले लेते हैं, बल्कि उन्होंने ये फरमाया कि आप लोग चलें, मैं आता हूँ। और खुद घोड़ा पीछे मोड़ा और हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मेरे पास आए। अल्लाह अकबर। देखें कैसा आका मिला है हमें जो खुद चल के जाता है गरीबों के पास। उन्होंने ऐसे नहीं किया कि वहीं पे पूछ लो कि कहाँ हैं या ऐसा हो जाओ, नहीं, बल्कि खुद तशरीफ लेके गए और उनसे दरियाफ्त किया कि क्या माजरा है, क्यों पीछे रह गए हो। तो हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं कि मैंने कहा कि या रसूलल्लाह अगर इस काबिल होता तो साथ मिलना जाता। उन्होंने कहा कि ऐਵੇਂ तो कहता है कि मेरा ऊँट बीमार है। उन्होंने हाथ में छड़ी थी, छड़ी से ऐसे हल्के से थपकी लगाई, उनको मारी नहीं, ऐसे थपकी लगाई और ऊँट बहुत तेज दौड़ने लगा। नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब थपकी लगाई और पूछा कि आए तू दौड़ता क्यों नहीं है, तो ऊँट बहुत तेज दौड़ने लगा, इतना तेज दौड़ा कि सबसे आगे निकल गया। तो नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा तशरीफ ले गए और कहा, आए जाबिर, हम भी तेरे साथ हैं यार, हमें भी साथ ले ले, तू तो आगे ही जा रहा है सबसे। तो फरमाते हैं कि फिर तो मेरे आंसू ही निकल आए और मैंने कहा कि खुद भीख दें और कहें कि मेरे मंगते का भला हो। अल्लाह अकबर। तो आगे जाकर खाना खाने के लिए और नमाज पढ़ने के लिए पड़ाव किया, रुके। नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया। वो कहते हैं कि जब मैं हाजिर हुआ तो नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि यार कैसा तेरा ऊँट है, बीमार है, बूढ़ा है, फिर भी आगे निकल जाता है सबसे। तो मैंने अर्ज की, या रसूलल्लाह आप तो सब जानते हैं, आपसे क्या छुपा हुआ है। तो नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे पसंद आ गया है, खरीदना है, बेच दो मेरे हाथों। तो हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने कहा कि रसूलल्लाह आप रख लें। तो नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं, मैं पैसे दूंगा। जब इसरार किया तो मैंने कहा कि या रसूलल्लाह मार्केट में अगर जाके बेचें बाजार में तो ये 7 या 6 दिरहम का है। तो आपने कहा नहीं, मैं पूरे 10 दूंगा। अल्लाह अकबर। तो उन्होंने कहा चलें ठीक है, जैसे आपकी मर्जी। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि बिलाल तेरे पास 10 दिनार थे, कहाँ है वो? तो उन्होंने कहा मेरे पास हैं। तो उन्होंने कहा इनको दे दो, इनसे सौदा हो गया है, माल मदीने जाके लेंगे। जब मदीने पहुंचे तो हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने इतनी ऊँट की कभी खिदमत नहीं की थी। मैं घर गया, बड़े प्यार से उसको नहलाया, नई रस्सी खरीद के डाली, नई नकेल डाली और जब नमाज पढ़ने के लिए आया तो साथ लेके आया। जब नबी करीम नमाज पढ़ के बाहर निकले तो मैंने कहा हुजूर आपका सामान, पैसे हो गए थे, सामान अपना ले लें। तो नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊँट की महार थामी
اور جب میں چلنے لگا تو انہوں نے کہا کہ رکو، بات سنو میری۔ جب وہ کہتے ہیں کہ میں واپس پلٹا تو نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ میرا اونٹ ہے، یہ نہ سوچنا میں نے 6 یا 7 درہم میں خریدا ہے، بلکہ یہ پورے 10 میں خریدا ہے میں نے۔ اور یہ ایسے نہ سمجھنا کہ یہ بوڑھا ہے، بلکہ یہ جوانوں سے بھی زیادہ دوڑ سکتا ہے۔ اور پھر کہا کہ تحفہ دینے سے محبت بڑھتی ہے، تو میں اگر تجھے تحفہ دے دوں تو اچھا نہیں ہے؟ اور کہا کہ یہ میری طرف سے تحفہ ہے اور تم لے جاؤ۔ سبحان اللہ۔ دوستو دیکھیں نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے عطا کیا۔ وہ جانتے تھے کہ ان کے گھر کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، تو انہوں نے ایسے عطا کیا کہ ان کی عزت نفس بھی مجروح نہیں ہوئی اور ان کی ضرورت بھی پوری ہوئی۔ سبحان اللہ۔ دوستو گرمی کا موسم تھا۔ عارف رومی فرماتے ہیں کہ بادشاہ تھا اپنے وقت کا، وہ ایک باغ میں چلا گیا۔ جب وہ باغ میں گیا تو مالی سے کہا کہ یار کچھ کھانے کو دے دو۔ تو مالی جو تھا وہ ایک انار توڑ کے لے کے آیا۔ جب وہ کھانے لگا تو اس نے دیکھا کہ بہت بڑا میٹھا انار تھا، اس کی نیت بے ایمان ہو گئی۔ تو اس نے کہا کہ سوچا دل ہی دل میں کہ یہ تو میرے علاقے میں ہی ہے باغ، کیوں نہ قبضہ کر لوں۔ تو جب وہ انار کھا چکا تو مالی سے کہا یار ایک اور کھلا دے۔ جب وہ ایک اور لے کے آیا نا، جب اس نے کھایا تو وہ کڑوا نکلا۔ تو مالی سے کہنے لگا یار ابھی تو میٹھا تھا، یہ تو کڑوا ہے۔ تو مالی کہنے لگا بادشاہ پہلے تیری بھی نیت سیدھی تھی تو انار بھی میٹھا تھا، اب تیری نیت بدل گئی ہے تو انار کا ذائقہ بھی بدل گیا ہے۔ اللہ اکبر۔ اب وہ بھی اللہ والا تھا نا۔ اب تو ہوتے ہیں نا ایسے لوگ جو جن کا پتہ بھی نہیں ہوتا کہ یہ کس ہستی کے مالک ہیں، لیکن وہ اندر ہی اندر بہت کچھ ہوتے ہیں۔ تو جو مالی تھا وہ بظاہر تو مالی تھا لیکن اندر سے بہت کچھ تھا۔ تو اس نے کہا کہ بادشاہ جیسے تیری نیت بدل گئی ایسے پھل کا ذائقہ بھی بدل گیا۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو اب شامل کرتے ہیں آپ کے بہترین کمنٹس۔ محمد شباز صاحب ہیں، وہ لکھتے ہیں ماشاءاللہ، اور حنیف یوسف صاحب ہیں وہ بھی لکھتے ہیں ماشاءاللہ، اور محمد خلیل صاحب ہیں، اور ان کے ساتھ ملک ارسلان صاحب اور ارسلان جوتا صاحب، اور محمد وقار چک نمبر 139 سے وہ لکھتے ہیں نائس۔ بہت شکریہ دوستو آپ کے بہترین کمنٹس کا۔ دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا کمنٹ بھی ویڈیو میں شامل کیا جائے تو سب سے پہلے کمنٹ کریں، کیونکہ ہم پہلے 5 یا 6 یا 7 کمنٹس صرف شامل کرتے ہیں ٹائم کی مناسبت سے۔ تو دوستو گزارش ہے پیج کو فالو کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ دوستو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ جب حضور نے دعا دی ہے کہ اللہ اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ رکھے جس نے میری حدیث کو، میرے فرمان کو سنا اور ایسے ہی آگے پہنچا دیا، تو پھر موت کی سختیاں بھی اس کے چہرے کی تر و تازگی ختم نہیں کر سکتی۔